दुआए मुजीर। या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानका या अल्लाह तआलैता या रहमान व अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या रहीम तआलैता या करीम व अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मलिक तआलैता या मालिक व अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या कुद्दूस तआलैता या सलाम व अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मोमिनु तआलैता या मुहैमिनु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या अज़ीज़ु तआलैता या जब्बारु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मुतकब्बिरु तआलैता या मुतजब्बिरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या खालिक़ु तआलैता या बारिउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मुसव्विरु तआलैता या मुक़द्दिरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या हादिउ तआलैता या बाक़ी अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या वहाबु तआलैता या तव्वाबु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या फ़त्ताहु तआलैता या मुर्ताहु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या सय्यदी तआलैता या मौलाया अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या क़रीबु तआलैता या रक़ीबु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मुब्दिउ तआलैता या मुईदु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या हमीदु तआलैता या मजीदु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या क़दीमु तआलैता या अज़ीमु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या गफ़ूरु तआलैता या शकूरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या शाहिदु तआलैता या शहीदु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या हन्नानु तआलैता या मन्नानु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या बाइसु तआलैता या बारिसु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मुहीयु तआलैता या मुमीतु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या शफ़ीक़ु तआलैता या रफ़ीक़ु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या अनीसु तआलैता या मूनिसु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या जलीलु तआलैता या जमीलु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या ख़बीरु तआलैता या बसीरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या ख़फ़ीयु तआलैता या मलीउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मअबूदु तआलैता या मौजूदु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या ग़फ़्फ़ारु तआलैता या क़हारु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मज़कूरु तआलैता या मशकूरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या जव्वादु तआलैता या मुआदु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या जमालु तआलैता या जलालु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या साबिक़ु तआलैता या राज़िक़ु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या सादिक़ु तआलैता या फ़ालिक़ु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या समीउ तआलैता या सरीउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या रफ़ीउ तआलैता या बदीउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या फ़ालु तआलैता या मुतआलु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या क़ाज़िउ तआलैता या राज़िउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या क़ाहिरु तआलैता या ताहिरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या आलिमु तआलैता या हाकिमु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या दाइमु तआलैता या क़ाइमु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या आसिमु तआलैता क़ासिमु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या गनियु तआलैता या मुग़नी अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या वफ़ीउ तआलैता या क़विय्यु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या काफ़ी तआलैता या शाफ़ी अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मुक़द्दिमु तआलैता या मुअख़्ख़िरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या अव्वलु तआलैता या आख़िरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या ज़ाहिरु तआलैता या बातिनु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या रिजाउ तआलैता या मुर्तजा अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या ज़ल मन्न तआलैता या ज़ल तौल अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या हय्यु तआलैता या क़य्यूम अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या वाहिदु तआलैता या अहदु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या सय्यिदु तआलैता या समदु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या क़दीरु तआलैता या कबीरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या वालिउ तआलैता या मुतआलि अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या अलियु तआलैता या आला अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या वलियु तआलैता या मौलाया अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या ज़ारिउ तआलैता या बारिउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या ख़ाफ़िज़ु तआलैता या राफ़िउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मुक़सितु तआलैता या जामिउ अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या मुइज़्ज़ु तआलैता या मुज़्ज़िलु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या हाफ़िज़ु तआलैता या हाफ़िज़ु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या क़ादिरु तआलैता या मुक़्तदिरु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या अलीमु तआलैता या अलीमु अजरिना मिनन नार या मुजीर। सुब्हानका या हकीमु तआलैता या हकीमु अजरिना मिनन नार या मुजीर।
سبحانك يا موتي تعاليت يا مانع وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا زار تعاليت يا نافع وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عادل تعاليت يا فاضل وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رب تعاليت يا حق وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا واجد وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع تعاليت يا مبسط أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رؤوف تعاليت يا طوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرد تعاليت يا بقر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت تعاليت يا مهيت أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بر تعاليت يا ودود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا موسي تعاليت يا منشئ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذو العز والجمال تباركت يا ذو الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك نجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صدق الله العظيم.